अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुकमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज का ये व्लॉग देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आज के इस व्लॉग में इंतहाई दिलचस्प खबरें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो फरा इकरार, जो इकरारुल हसन की दूसरी अहलियां हैं, उनको ये कहा जा रहा है कि वो इकरारुल हसन की चौथी शादी की तैयारी कर लें। ये क्यों कहा जा रहा है? क्या वाकई इकरारुल हसन चौथी शादी करने जा रहे हैं? इस पर रोशनी डालेंगे। साथ ही साथ मौलाना तारिक जमील को तबलीगी जमात से निकालने की बड़ी वजह सामने आ चुकी है और मौलाना को सजा भी सुनाई गई है। ये सजा क्या है और वजह क्या है वो भी आगे चलकर आपके साथ शेयर करेंगे। हुमायूं सईद का ये कहना है कि लव गुरु उनकी अब तक की सबसे महंगी फिल्म है, जिसपे उन्होंने 25 करोड़ रुपए लगाए हैं। इस फिल्म की प्रमोशन के दौरान ऐसा क्या कहा हुमायूं सईद ने, जिस पे माहिरा खान ने इंतहाई हैरानी से उनकी तरफ देखा और फिर जुमला कसा। और सबसे बढ़कर माहिरा खान को अपने साबिक शौहर से दोस्ती की कीमत सोशल मीडिया पर चुकानी पड़ रही है। मामलात क्या है, एक एक करके आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले सोशल मीडिया पर एक सादा सी खुशी भी कब तनाज़े बन जाए कुछ पता नहीं चलता। फरा इकरार ने इंस्टाग्राम पर एक मुख्तसर सी वीडियो शेयर की, जिसमें वो इकरारुल हसन के साथ बैठी हुई थी और अपनी शादी की 13वीं सालगिरह इसको सेलिब्रेट कर रही थी। कैप्शन में लिखा था 13 ईयर्स कंप्लीटेड, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा, ये वीडियो सोशल मीडिया पर डालने की देर थी, बहुत से लोगों ने कमेंट सेक्शन में तूफान बर्पा कर दिया। किसी ने कहा कि अब चौथी शादी की तैयारी कर लो, किसी ने कहा कि ये सबके साथ ही हंसता है, खुश ना हो ज़्यादा आप मैडम। फिर एक सोशल मीडिया सारिफ ने लिखा कि आप इससे बहुत ज़्यादा बेहतर इंसान डिज़र्व करती हैं। अच्छा, फरा इकरार ने 2012 में इकरारुल हसन से शादी की थी। 5 साल तक इस शादी पर बिल्कुल खामोशी इख्तियार किए रखी और फिर 2024 में तीसरी शादी की खबर सामने आ गई इकरारुल हसन की, जो उन्होंने अरूसा से की थी, अरूसा खान से की थी, जिसका अपना भी ताल्लुक मीडिया से ही था। लेकिन जब इकरारुल हसन से बार बार इस बारे में सवाल किया जाने लगा तीसरी शादी के मुतालिक, तो एक तो फिर वो मीडिया पर ले आए, सबको पता लग गया शादी हो गई है। और फिर उनका ये कहना था कि मैंने कौन सा किसी बहुत अमीर कबीर लड़की से जो है वो शादी कर लिया, मैंने एक बड़ी हम्बल बैकग्राउंड रखने वाली एक लड़की से शादी की और उसकी मदद करने की कोशिश की है। इस तरह का बयान मिला जुला दिया। अच्छा, अरूसा जो थी वो इकरारुल हसन के फ्रेंड सर्कल में ये लड़की थी। ये वसीम बादामी, राजा मतलूब, ये भी ARY पर ही होते हैं। और इकरारुल हसन इनसे की अच्छी मुश्तरका तौर पर दोस्ती थी। और फिर उसके बाद वो जो दोस्ती थी वो आहिस्ता आहिस्ता शादी में की तरफ जो थी वो बढ़ गई। तो इकरार ने अरूसा से तीसरी शादी कर ली। जब तीसरी शादी की तो फरा से एक इंटरव्यू के दौरान सवाल किया गया कि आपकी जो इकरार की पहली बीवी है और तीसरी बीवी, क्या इनसे दोस्ती? उन्होंने कहा सलाम दुआ तक है, मैं ये नहीं कहती दोस्ती है, लेकिन एक अच्छा बॉन्ड ज़रूर है। अब जब फरा ने ये वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की है तो लोग सवाल कर रहे हैं कि क्या इकरार की पहली बीवी यानी कुर्रतुल ऐन ने आपको इकरार से दूसरी शादी की इजाज़त दी थी, क्या बच्चा पैदा करने की इजाज़त नहीं दी थी? यानी लोग जो हैं वो फिर बहुत ज़्यादा पर्सनल जो हैं वो होने लग जाते हैं। लेकिन बहरहाल जब आप एक पब्लिक फिगर हो, फरा खुद भी सहाफ़त के शोबे से वाबस्ता हैं, TV एंकर भी रह चुकी हैं, होस्ट भी रह चुकी हैं, तो फिर लोग जो हैं वो इस तरह के सवाल जो उठाते हैं और अक्सर जो है वो इकरार की इन चीज़ों को मौज़ूए बहस लाया जाता है। और इसके साथ साथ लोग सवाल कर रहे हैं कि इसके साथ साथ लोग सवाल कर रहे हैं कि क्या सिर्फ बीवी की इजाज़त काफ़ी है? क्या बच्चों का एहसास नहीं? क्या बार बार शादियां करना कानूनी होने के बावजूद अखलाकी तौर पर दुरुस्त है? तो लोग अब ये कह रहे हैं कि इकरारुल हसन की चौथी शादी की तैयारी जो है वो फरा इकरार कर लें। ये लोगों की ओपिनियन है जो मैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दूसरी खबर की तरफ आते हैं। हालिया खबरों में दावा किया गया कि मौलाना तारिक जमील को तबलीगी जमात से निकाल दिया गया और इसकी बहुत बड़ी वजह ये थी कि ये सियासत में मुदाखलत करते थे, खुलकर इमरान खान को सपोर्ट करते थे। लेकिन अब मौलाना तारिक जमील ने खुद इसकी वजाहत दी है और उनका ये कहना है कि तबलीगी जमात से कभी भी किसी को नहीं निकाला जाता। मैंने हर वज़ीर आज़म को सपोर्ट किया है, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, सबके लिए हमेशा दुआ की है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जब आज़ादी मार्च चल रहा था तो उस दौरान उन्हें बहुत बुरा भला कहा गया, बहुत सी गालियाँ दी गई। आजकल मौलाना तारिक जमील की एक ऑडियो भी बहुत ज़्यादा लीक है जिसमें वो तबलीगी जमात के मेंबर से
تبلیغی جماعت سے نکالے جانے پر جو ہے وہ غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر جماعت کی روایات میں سیاست سے دوری شامل ہے تو کیا مولانا نے اس حد کو عبور کیا یا ان پر تنقید محض سیاسی وابستگی کی بنیاد پر کی جا رہی ہے کہ وہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. تیسری خبر کی طرف آتے ہیں. ہمایوں سعید کی نئی فلم لو گرو ابھی ریلیز نہیں ہوئی, اس کی پروموشنز چل رہی ہیں, ہر طرف اس کا چرچا ہے, اور ہمایوں سعید کا یہ کہنا ہے کہ 25 کروڑ روپے اب تک وہ ذاتی طور پر اس مووی پر خرچ کر چکے ہیں, اور اس کی شوٹنگ زیادہ تر لندن میں ہوئی ہے جس کی وجہ سے اس کا بجٹ بہت زیادہ تھا. ہمایوں نے امید بھرے لہجے میں کہا کہ مجھے امید ہے کہ میری ایکسپیکٹیشن سے زیادہ یہ مووی جو ہے وہ کمائی کرے گی, بزنس کرے گی. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ آنے والے سالوں میں 2 موویز بنایا کریں گے, ایک میں وہ خود ہوا کریں گے, ایک میں وہ کسی اور کو موقع دیں گے. جوانی پھر نہیں یعنی 2 کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ اس نے 70 کروڑ کا بزنس کیا, لیجنڈز آف مولا جٹ نے 250 کروڑ کا بزنس کیا. ہمایوں سعید کو یہ امید ہے کہ ان کی جو مووی ہے لو گرو یہ بھی اچھا بزنس کرے گی. فلم کی پروموشن کے دوران ایک دلچسپ مومنٹ ایسا آیا جب ماہرہ خان سے پوچھا گیا کہ وہ محبت میں کیا چاہتی ہیں. انہوں نے کہا ماہرہ خان نے کہ ان کو چوڑیاں اور چھوٹے چھوٹے تحفے جو بہت اٹریکٹ کرتے ہیں, بہت پسند ہے, لیکن ہمایوں سعید بولے مجھے صرف اجازت چاہیے کہ میں جو چاہے کروں, میں جہاں چاہے جانا چاہوں, اور آخر میں یقین مانے کہ میں واپس ضرور آؤں گا. ماہرہ نے فوراً اس پر ان کی طرف سے بہت زیادہ حیرانگی کا اظہار کیا, حیرانگی کی طرف دیکھا اور کہا کہ پہلے آپ اجازت کی بات کر رہے ہیں پھر اعتماد کی. ہمایوں سعید نے مسکرا کر کہا کہ میری بیوی کو مجھ پر مکمل کانفیڈنس ہے, اعتماد ہے, ٹرسٹ ہے. سوشل میڈیا پر اس بیان کو شریک حیات کی مکمل آزادی یا خود پر بھروسے کا ثبوت جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے. ماہرہ خان کے حوالے سے کیونکہ ان کا بھی حالیہ ایک پوڈ کاسٹ احمد علی بٹ کے ساتھ ریلیز ہوا, اس میں انہوں نے ذکر کیا کہ ان کی پہلی شادی 2007 میں ہوئی تھی, بہت ارلی ایج میں ہوئی تھی, لیکن آج تک وہ اپنی پہلی شادی پر کبھی بھی ریگریٹ نہیں کرتی کیونکہ ان کو اپنی پہلی شادی سے بہت خوبصورت تحفہ. ماہرہ خان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو اپنی پہلی شادی سے ازلان جیسا, ان کے بیٹے جیسا خوبصورت تحفہ ملا, سو وہ کبھی بھی اپنی پہلی شادی پر ریگریٹ نہیں کرتی, اور آج بھی ان کے اپنے جو سابقہ شوہر ہیں ان سے بہت اچھے تعلقات ہیں, اور ان کی اہلیہ جن کا نام زارا ہے اس سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں. ماہرہ خان نے پہلی شادی علی عسکری سے کی تھی, اور پھر اس کے بعد 2023 میں انہوں نے اب سلیم کریم جو کہ ایک مشہور بزنس مین ہے ان سے شادی کی اور اپنا گھر بسایا. یہ کہنے کی دیر تھی کہ سوشل میڈیا پر ایک طوفان برپا ہو گیا لوگوں کی جانب سے, اور انہوں نے کہا کہ اگر ابھی شوہر سے اتنی اچھی دوستی ہے تو پھر طلاق کیوں لی تھی. تو لوگ ماہرہ خان کو بہت زیادہ ٹارگٹ کرنے لگ گئے اس بات پر کہ یہ کیا طریقہ ہوا کہ جب آپ کی طلاق ہو گئی ہے تو آپ اپنے سابقہ شوہر سے کسی بھی وجہ سے وہ مطلب ایک فرینڈشپ والا بانڈ رکھے. تو لوگوں کو یہ چیز ایک آنکھ بھی نہیں بھا رہی اور لوگ اس پر بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں. سو ماہرہ خان کو اپنے شوہر سے تعلق قائم رکھنا, سابقہ شوہر سے ان سے دوستی رکھنا جو ہے اس کی قیمت اب سوشل میڈیا کی صورت میں چکانی پڑ رہی ہے. آج کا اس ویلاگ میں یہ دلچسپ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی. انشاءاللہ آپ سے پھر جلد ملاقات کریں گے. چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.